अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं फैसल अब्बासी। आप देख रहे हैं परदेश से देश तक। पाकिस्तान में हालिया सैलाब ने तबाहकारियां मचाई हैं। पाकिस्तान के बेशतर इलाके ऐसे हैं जहां पे पानी अब भी खड़ा है और सैलाब के बाइस लाखों लोग बेघर हो चुके हैं। लाखों लोग ऐसे हैं कि जिनके माल मवेशी पानी में बह चुके हैं। लाखों लोग ऐसे हैं कि जिनका सारा मालो मता पानी की नज़र हो गया है। बहुत से लोग इस सैलाब की वजह से अपनी ज़िंदगियों से भी महरूम हुए हैं। पाकिस्तान के बेशतर इलाके, पाकिस्तान के तकरीबन चारों सूबे जिनमें KPK, पंजाब और पंजाब में जनूबी पंजाब का हिस्सा, सिंध, अंदरून सिंध के इलाके और बलूचिस्तान में बड़े पैमाने पर सैलाब ने तबाही फैलाई है। अभी तक जो रेस्क्यू एंड रिलीफ ऑपरेशन है वो जारी है। रेस्क्यू ऑपरेशन तकरीबन बड़ी हद तक मुकम्मल हो गया है। रिलीफ ऑपरेशन अभी तक जारी है। इस मौके पर जब पाकिस्तान में ये लोग पानी की नज़र हुए, इन लोगों की इमलाक पानी की नज़र हुई, तो पाकिस्तानियों ने जो पाकिस्तान में मुकीम हैं और दुनिया भर में मुकीम हैं, दिल खोल कर अपने बेयारो मददगार बहन भाइयों की मदद की और वो अब भी सामने आ रहे हैं। रिलीफ ऑपरेशन के दौरान कोशिश की जा रही है कि वो लोग जो खुले आसमान के नीचे हैं उन्हें किसी न किसी तरह कोई साहिबाएँ मुयस्सर किया जाए। टेंट भी फराहम किए जा रहे हैं, पका पकाया खाना भी दिया जा रहा है, राशन भी तकसीम किया जा रहा है। लेकिन तबाही जिस पैमाने पे है, इन लोगों की बहाली के लिए पाकिस्तान को बहुत ज़्यादा रकूम चाहिए, पाकिस्तान को बहुत बड़ी तादाद में फ़ंड्स चाहिए, और जो सिर्फ पाकिस्तानी अवाम मिलकर नहीं कर सकते, इसके लिए आलमी बरादरी की मदद की ज़रूरत भी होगी। इसी सिलसिले में आज हम अपने प्रोग्राम में बात करेंगे कि जो बैरून पाकिस्तानी हैं वो किस तरह मदद कर सकते हैं, जो इंटरनेशनल एजेंसीज़ हैं, लैंडिंग एजेंसीज़ हैं, डोनर एजेंसीज़ हैं, वो क्या तरीक़ाकार होना चाहिए। एंड मोस्ट इंपॉर्टेंट बात, पाकिस्तान जो है वो अब तक फैटफ की ग्रे लिस्ट में शामिल है, इसलिए कानूनी तरीक़ाकार जो है उससे रकम कैसे भेजी जाए। आज के प्रोग्राम में मुफस्सल इसी पे बात करेंगे। कुछ ग्राउंड रियलिटीज़ भी आपको बताएंगे कि ज़मीनी हक़ाइक़ पाकिस्तान में इस वक्त क्या हैं। मैं ख़ुद सैलाब ज़दा इलाकों में रहा, मैंने जो देखा वो भी आपके साथ शेयर करूँगा। लंदन से हमें ज्वाइन कर रहे हैं 92 ब्यूरो चीफ 92 न्यूज़ UK ग़ुलाम हुसैन अवान साहब। बहुत शुक्रिया ग़ुलाम हुसैन साहब, आपके वक्त का आपसे गुफ्तगू करेंगे। फैसल अजीज़ साहब डिप्टी हाई कमिश्नर लंदन हैं, हमें ज्वाइन कर रहे हैं। फैसल साहब आपका शुक्रिया। और खलील अहमद साहब हैं, ब्यूरो चीफ बलूचिस्तान हैं 92 न्यूज़। बहुत शुक्रिया खलील साहब, आपका आपसे गुफ्तगू करेंगे। ग़ुलाम हुसैन अवान साहब, पाकिस्तान में बहुत बड़े पैमाने पर तबाही हुई है। बरतानिया में मुकीम पाकिस्तानी और दीगर जो ममालिक हैं उनके लोग क्या राय रखते हैं? अब तक कुछ अंदाज़ा हो सका कि कितनी रकूम पाकिस्तान सैलाब मुतासरीन की मदद के लिए बरतानिया में मुकीम पाकिस्तानी भेज चुके हैं? बहुत शुक्रिया आपका फैसल। सबसे पहले आपको बताऊं कि हमेशा से ये रहा है कि जो बरतानिया के अंदर हमारा डायस्पोरा है और जितनी बिजनेस कम्युनिटी है ये बहुत ज़्यादा जेनरस हैं। पाकिस्तान के हवाले से कोई आफत हो, चाहे वो 2005 का ज़लज़ला हो, चाहे 2010 का सैलाब हो, चाहे ये अब आई है, तो बहुत बड़ी तादाद के अंदर जो है वो पाकिस्तान में खुद ब खुद जो है वो इसके अंदर कंट्रीब्यूशन शुरू कर देते हैं। लेकिन यहाँ पर बहुत बड़ी ज़ाहिर है चैरिटीज़ भी हैं, तंजीमें भी हैं, यहाँ पर उन्होंने बड़ा एक्टिवली उस दिन से काम शुरू कर दिया है। और इससे भी बढ़कर मैं समझता हूँ कि जो पाकिस्तान हाई कमीशन लंदन है, इन्होंने बहुत अच्छा किरदार अदा किया है। पहले भी जब से सैलाब आया उस दिन से जो है वो एक तो कम्युनिटी के अंदर एक मोटिवेशनल जो है वो ईमेल जा रही हैं और लोगों को अवेयर किया जा रहा है, बैंक अकाउंट्स दिए जा रहे हैं, जिस तरह पाकिस्तान गवर्नमेंट ने जो भी गाइडलाइन है उसके मुताबिक किया जा रहा है। लेकिन गुज़िश्ता दिनों जो है वो पाकिस्तान हाई कमीशन के अंदर जो है वो एक सेमिनार का इनेकाद किया गया, जिसके अंदर जो है वो जो चैरिटीज़ हैं उनके हेड्स को बुलाया गया। इसके अलावा जो पाकिस्तान की बिजनेस कम्युनिटी है, जो प्रोफेशनल्स हैं, उनको बुलाकर जो है वो हाई कमिश्नर साहब ने ब्रीफिंग दी सैलाब के बारे में, और जो इस वक्त तक तबाही हुई है तमाम सूबों के अंदर और ख़ुसूसन बलूचिस्तान और सिंध के अंदर, उसके जो है वो डॉक्यूमेंट्रीज चलाकर जो है वो उससे लोगों को आगाह किया गया, नुकसान के मुतल्लिक जो है वो बताया गया। और उसके बाद से जो है वो हमने देखा है कि जो पाकिस्तानी कम्युनिटी के जो सरकर्दा अफराद हैं वो बहुत ज़्यादा जो है वो एक्टिव हुए हैं। और पाकिस्तान हाई कमीशन जो है वो फैसिलिटीज़ दे रहा है। और यहाँ ये भी अनाउंस किया गया कि जो कार्गो सर्विस है उसके अंदर भी जो है वो रायत भी है और कुछ जो है वो फ्री सर्विसेज दी जा रही हैं, जो यहाँ से लोग चैरिटेबल जो है लोगों को अमदाद पहुँचाना चाहते हैं। यहाँ पे हमने देखा है कि जो मेडिसिन का काम करते हैं पाकिस्तानी प्रोफेशनल्स वो दवाइयाँ भेज रहे हैं, जो कोई क्लोथिंग का काम करते हैं वो वहाँ पर कपड़े पहुँचा रहे हैं और नगद रकूम भी लोगों को पहुँचा रहे हैं। और मेरे ख्याल से ये एक हमारी पूरी कौम के लिए इम्तहान है। और हम जो साबित बिल्कुल ठीक है ग़ुलाम हुसैन अवान साहब, ये इम्तहान भी है, ये तकाज़ा यकजहती भी है,
اور اس وقت قوم بن کے ابھرنے کا موقع بھی ہے۔ ڈپٹی کمشنر فیصل عزیز صاحب بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان سے ذرا ہم بات کریں گے، جانیں گے کہ جو ہائی کمیشن ہے پاکستان کا لنڈن میں اس کا کیا کردار رہا۔ لیکن کونسلر احمد شہزاد صاحب نے بھی ہمیں جوائن کیا ہے۔ احمد شہزاد صاحب، جس طرح غلام حسین عوان بتا رہے تھے کہ جو اگر دوائیوں کا کام کرتا ہے وہ دوائیاں بھیج رہا ہے، کوئی کپڑے بھیج رہا ہے، اس وقت جو سب سے زیادہ ضرورت ہے، ہم فیلڈ پر موجود تھے، خلیل صاحب ابھی بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں، یہ بھی فیلڈ پہ ہی ہیں، ٹینٹس کی بہت زیادہ ضرورت ہے۔ تو وہاں جو لوگ ہیں، آپ لوگ کیونکہ انفلوئنسر ہیں وہاں پہ جو اپنی پاکستانی کمیونٹی ہے اس کو لے کر، تو یہ بتائیے گا کہ پریورٹی پہ آپ کیا رکھ رہے ہیں؟ جی احمد صاحب۔ جی تھینک یو ویری مچ جی، میں آپ کا بہت ممنون ہوں کہ آپ نے اس موضوع پہ آج یہ پروگرام رکھا۔ اس کی سخت ضرورت ہے، اور ضرورت اس بات کی بھی ہے کہ ہم تمام کمیونٹی جو ہے بیرون ملک اور پاکستان میں، وہ سب اکٹھے ہو کے اپنی سیاست کو بھول کر قوم کی خدمت کے لیے اکٹھے ہوں اور اس آفت کا جو ہے وہ مقابلہ کریں۔ دیکھیے، یہاں آپ کو پتہ ہی ہے کہ جس طرح جذبات کا اظہار کر رہے ہیں غلام حسین عوان صاحب اور دوسرے دوست، کہ بیرون ملک پاکستانی جو ہیں، ہمارا تو دل جو ہے پاکستان کے ساتھ دھڑکتا ہے، اور ہم نے پاس میں بھی ہماری کمیونٹی نے بہت مدد کی۔ جب 1992 کا فلڈ آیا، میں نے یہاں اپیل لانچ کی، میں اس وقت میئر تھا، کونسلر تھا، تو لوگوں نے بھرپور مدد کی، اور پرنسس ڈیانا جو تھی وہ میری سب سے بڑی ڈونر تھی۔ تو میں نے اس پیسے سے جیلم پچھلے بیلے میں جو آیا تھا سیلاب، ان کی متاثرین کے لیے ایک ہاسپٹل وہاں بنایا ہے اسی ڈونیشن سے، جو آج 24 آور کام کر رہا ہے بچوں اور عورتوں کے لیے، عورتوں کا اور بچوں کو ہاسپٹل ہے۔ تو اسی طرح ہم سب انشاءاللہ مل کے پاکستان کی مدد کریں گے اور ڈونیشن میکسیمم اکٹھے کریں گے، تاکہ ہم اپنے غریب لوگوں کی، متاثرین لوگوں کی جو ہے وہ مدد کر سکیں۔ یہاں جذبہ یہ ہے کہ لوگ یہ سمجھ رہے ہیں کہ پاکستان کے اندر جو تنظیمیں ہیں یا جو حکومت ہے وہ صحیح طریقے سے لوگوں تک نہیں پہنچ رہی، وہ کچھ اپنے آپ کو منظم کریں، اور یہ جو ڈونیشن باہر سے آ رہے ہیں یا ہم لوگ جو بیچیں چیزیں یا ڈونیشن، کیش ڈونیشن، ان کو صحیح طریقے سے لوگوں تک پہنچایا جائے۔ تو میری یہ ریکویسٹ ہے آپ کے تھرو گورنمنٹ سے اور دوسرے جو ہمارے ادارے ہیں، ہماری سیاسی پارٹیاں ہیں، کہ وہ اس پہ ایک دوسرے کا ہاتھ بڑھائیں اور اس کو مؤثر بنائیں۔ یہ سالوں سال تک یہ مصیبت جو ہے اس کا ازالہ کرنے کے لیے ہمیں محنت کرنی پڑے۔ اور میں بالکل ٹھیک ہے۔ یہ احمد صاحب تباہی اتنی زیادہ ہے، کیونکہ وٹنس کی ہے ہم نے خود، ہم موجود تھے فیلڈ میں، کہ یہ بحالی جو ہے نا، بحالی بہت بڑا مرحلہ ہے اور کئی سال بھی لگ جانے ہیں۔ خلیل احمد صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں، بیورو چیف ہیں کوئٹہ سے 92 نیوز کے۔ خلیل صاحب، بلوچستان میں سب سے زیادہ متاثرہ علاقے کون سے ہیں؟ کیا زمینی رابطہ جو ہے وہ بحال ہوا ہے؟ کیونکہ وہاں پہ شاہراہیں بہت متاثر ہوئیں، اور جو اس وقت برطانیہ میں لوگ ہمیں دیکھ سن رہے ہیں، ان سے کیا کہیں گے، ضرورت کس آئٹم کی ہے بلوچستان میں سب سے زیادہ؟ جی فیصل، جیسا کہ آپ کو معلوم ہے کہ بلوچستان کا بہت بڑا حصہ جو ہے وہ اس سیلاب سے بری طرح متاثر ہوا ہے۔ بلوچستان کے جو ہے 34 اضلاع ہیں، جس میں سے 32 اضلاع کو جو ہے وہ آفت زدہ قرار دے دیا گیا ہے، اور جو بہت زیادہ متاثر علاقے ہیں اس میں بولان ہے، اس میں سبی ہے، اس کے علاوہ ڈیرالہ یار ہے، صوبت پور ہے، جل مکسی ہے، اور ڈیرہ مراد جمالی ہے۔ جبکہ اگر ہم شمالی بلوچستان میں جائیں تو وہاں قلعہ عبداللہ ہے، قلعہ سیف اللہ ہے، مسلم باغ ہے، اور خصوصاً کوئٹہ کے بھی نوائی علاقے بری طرح متاثر ہوئے ہیں۔ جو ہمارے پی ڈی ایم اے نے جو رپورٹ جاری کی ہے اس کے مطابق تقریباً بلوچستان میں 13,50,000 افراد جو ہے متاثر ہوئے ہیں، اور تقریباً 1.5 لاکھ افراد اس وقت سڑکوں پہ ہیں، جبکہ ہمارے 2000 کلومیٹر جو سڑکیں ہیں وہ بری طرح جو ہے تباہ ہو چکی ہیں۔ اور جیسا کہ آپ کے علم ہے کہ بلوچستان کا جو زمینی رابطہ تھا وہ گزشتہ چند دنوں سے پورے ملک سے جو ہے منقطع تھا، اور اب بھی جزوی طور پہ جو ہے وہ بحال ہوا ہے۔ اور اگر کوئی، کیونکہ کہا جا رہا ہے کہ 12 تاریخ کو ایک نیا اسپیل جو ہے وہ مونسون کا بلوچستان اور سندھ میں داخل ہو رہا ہے، بارش کے ہوتے ہیں تو یہ جو جزوی راستے بحال کیے گئے ہیں یہ بھی تباہ ہو جائیں گے، اور بلوچستان کے عوام انتہائی
कसम पुशी की हालत में जो है वो इस सैलाब में अपनी ज़िंदगी गुजार रहे हैं। उनको सबसे ज़्यादा ज़रूरत जो है वो फूड आइटम्स की है और इसके अलावा कैंपों की है, क्योंकि आपने भी खुद विज़िट किया और हम भी यहाँ सैलाब ज़दा इलाकों में मौजूद थे और जिस तरह लोग मुतासिर हुए हैं, बुरी तरह मुतासिर हुए हैं। और अब जो सैलाब तो गुजर गया लेकिन अपने पीछे बड़ी दास्तानें छोड़ गया है। और अब बलूचिस्तान में जो सबसे बड़ा मसला ये है कि उसमें बहुत से इलाके ऐसे हैं जो कि जहाँ पे जो लोग वो जो है वो महसूर होकर रह गए हैं और उन तक पहुँचने का कोई रास्ता नहीं है। और एक ग़िज़ाई अजनास की किल्लत से जो है वहाँ अमवात का सिलसिला शुरू हो गया और हेली के ज़रिए जो है सिर्फ रास्ता है और सिर्फ चंद हेली जो है वो बलूचिस्तान में काम कर रहे हैं और रोज़ाना वो 20 से 25 लोगों को रेस्क्यू करते हैं क्योंकि वो 20-20 फुट पानी में घिरे हुए हैं। और खुसूसन सोबतपुर जो है उसके रोड पे जो है अब आज की भी इतलात के मुताबिक 6 से 7 फुट पानी जो है वो चल रहा था, जबकि जो उसके गाँव हैं वो 20-20 फुट तक डूब चुके हैं और इन तक रसाई का कोई रास्ता नहीं है और ये पूरी तरह मुतासिर हुए हैं। बलूचिस्तान चूँकि बहुत पसमानदा इलाका है और वहाँ पे तकरीबन 50-60% लोग जो है गुर्बत की लकीर से ज़िंदगी गुजारे और अब सैलाब ने उनकी मुश्किलात में जो है बहुत ज़्यादा इजाफा। सही है, ठीक है खलील, आपसे मज़ीद भी हम जानेंगे, हमारे साथ मौजूद रहेंगे। एक ब्रेक के बाद फैसल अजीज़ साहब से हम जानेंगे कि जो पाकिस्तानी हाई बरतानिया में वो क्या कर रहा है। हमारे साथ रहिए। ब्रेक के बाद एक बार फिर से आपको खुशामदीद कहेंगे। फैसल अजीज़ साहब, अब तक इस आफत के लिए और इन लाखों बेघर लोगों की रिलीफ के लिए आपके सफारत खाने ने क्या काम किया है? सबसे पहले तो बहुत शुक्रिया हमें यहाँ मधु हाई कमीशन को मधु करने का अपने प्रोग्राम में। सबसे पहले तो जी मैं शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ बरतानिया में हुकूमत बरतानिया का, शाही ख़ानदान का और बरतानवी अवाम का, बरतानिया में मुकीम पाकिस्तानियों का, जिन्होंने भरपूर तरीके से सामने आए हैं पाकिस्तान की मदद के लिए इस बड़े मुश्किल वक्त में। हाई कमीशन जी परसुएंट टू जो हुकूमत पाकिस्तान की हदायत हैं उनके तहत काम कर रहा है। वॉर फुटिंग पे हमने बहुत सारे इक़दाम लिए हैं लोगों को आगाही देने के लिए कि पाकिस्तान में किस तरह की तबाहकारी हो रही है, उसके क्या असरात हैं, उसके क्या इमीडिएट ज़रूरियात हैं और क्या लॉन्ग टर्म ज़रूरियात हैं, और साथ में लोगों को मोटिवेट करने के लिए कि वो आगे आएँ, आगे बढ़ें और मदद करें। इसके साथ साथ हम हुकूमत बरतानिया व फॉरेन एंड कॉमनवेल्थ डेवलपमेंट ऑफिस के साथ लगातार राब्ते में हैं ये देखने के लिए कि वो हमारी कैसे मदद कर सकते हैं। और जैसा कि आपको शायद इल्म हो, हुकूमत बरतानिया ने तकरीबन 16.5 मिलियन पाउंड का ऐलान किया है इमीडिएट रिलीफ असिस्टेंस के लिए। इसके अलावा इनकी यहाँ ऑर्गेनाइजेशन है डिज़ास्टर इमरजेंसी कमेटी, जो कि एक ग्रुप है 15 NGOs का, जिन्होंने एक ख़ास अपील लॉन्च की है हुकूमत बरतानिया के ताउन के साथ लोगों को कलेक्ट करने के लिए रिलीफ असिस्टेंस, और उसमें भी इनको काबिल कामयाबी हासिल हो रही है। जहाँ तक सफारतखाने का ताल्लुक है, हम लगातार अपने सोशल मीडिया वेबसाइट पे, सोशल मीडिया हैंडल पे यहाँ अवाम पाकिस्तानी और ओवरसीज पाकिस्तानी को आगाह कर रहे हैं। इसके अलावा हमने यहाँ एक फ्लड रिलीफ कोऑर्डिनेशन सेल कायम किया है जो कि कोऑर्डिनेट कर रहा है रिलीफ असिस्टेंस को पाकिस्तान में हमारे यहाँ। अच्छा फैसल साहब, कथा कलामी की माफ़ी, ये बताइएगा कि अगर कोई सफारत खाने के थ्रू इमदाद करना चाह रहा है तो आपका सेल उसको कैसे फैसिलिटेट कर सकता है? जी आप उनको गाइडेंस दे सकता है कि वो किस तरह इस इमदाद को चैनल करें। बहुत सारी अभी देयर इज अ कैटलॉग ऑफ ऑप्शंस अवेलेबल। बहुत सारे बैंक अकाउंट्स हैं जो प्राइवेट सेक्टर में ऑर्गेनाइजेशंस भी खोले हैं, लेकिन जैसा कि आपको इल्म है प्राइम मिनिस्टर्स फ्लड रिलीफ फंड भी खोला गया है मुख्तलिफ अकाउंट्स में, पाकिस्तान बरतानिया में भी खोला गया है, जिससे कि असिस्टेंस चैनल की जा सकती है। अगर आप इन काइंड देना चाहते हैं तो उसमें भी हम आपकी हेल्प कर सकते हैं। उसको भेजने के लिए जैसा कि कहा गया है पहले कि CIA ने ये फैसिलिटी मुहैया की है कि कार्गो यहाँ से लिफ्ट किया जा सकता है, लेकिन मैं ये ज़रूर कहना चाहूँगा कि बरतानिया से कार्गो लिफ्ट करने में जो खर्चे आते हैं उनसे अभी फ़िलहाल हमें ये लग रहा है कि बेहतर यह है कि आप अपनी आपकी जो एतबार की ऑर्गेनाइजेशन है, आप हुकूमत पाकिस्तान के थ्रू करना चाहते हैं तो वो ज़ाहिर है ज़्यादा बेहतर कोऑर्डिनेटेड हो सकती है एफर्ट। उनको कैश में दें मुहैया, ताकि वो जो इमीडिएट नीड्स हैं उनको पाकिस्तानी से प्रोक्योर कर सकें।
مثال کے طور پہ اگر آپ 1 ٹینٹ یا 2 ٹینٹ یہاں سے بھیجتے ہیں تو ان کے فریٹ میں بڑا پیسہ خرچ ہوتا ہے. وہ بے شک اب یہ فری آف کاسٹ دے رہا ہے. اگر آپ پاکستان سے ہی وہ ٹینٹ پروکیور کرتے ہیں تو وہ آپ 1 کے بجائے 10 ٹینٹ شہروں کو پروکیور کرتے ہیں. لیکن بہرحال ادویات کی ضرورت ہے, ان کائنڈ چیزوں کی ضرورت ہے, یہ لسٹ ہمارے پاس موجود ہے. اور اگر کوئی سمجھتا ہے کہ ان کائنڈ انہوں نے اسسٹنس دینی ہے تو اس میں بھی ہم آپ کی ضرور مدد. جی بالکل ٹھیک ہے. اچھا میں ذرا غلام حسین عوان صاحب کی طرف جاؤں گا. غلام حسین عوان صاحب, یہ سب سے پہلا سوال ڈونر کے ذہن میں یہی آتا ہے کہ کیا میرا پیسہ مستحقین تک پہنچے گا اور پورے کا پورا پہنچے گا؟ تو اس کے لیے جو پاکستانی کمیونٹی وہاں پہ پیسے اکٹھے کر رہی ہے یا ہائی کمیشن اپنا کام کر رہا ہے, طریقہ کار کیا ہے؟ کیسے ڈونر مطمئن ہو سکتا ہے, اس کو کیسے مطمئن کیا جا رہا ہے؟ دیکھیں فیصل, سب سے پہلے تو دیکھیں جو ٹرسٹڈ چیریٹیز ہیں جو کہ سال سے کام کر رہی ہیں, میرے خیال سے ان کو جو ہے وہ پہلے موقع اس لیے ملنا چاہیے کہ ان کے اوپر ایک تو اعتماد بنا ہوتا ہے, اور دوسرا کوئی بھی ایسی آرگنائزیشن جس کے بارے میں یہ سمجھا جائے کہ ان کے اوور ہیڈ جو ہیں وہ سب سے کم ہے, کیونکہ زیادہ سے زیادہ جو پیسہ ہے, چیزیں ہیں, وہ مستحقین تک پہنچنی چاہیے. اور آج کل یہ بھی رواج ہو جاتا ہے کہ جب اس طرح کی کلائمیٹی کوئی آتی ہے تو لوگ گھروں میں ہی جو ہے وہ اس طرح کا چیریٹی بنا کے جو ہے وہ لوگوں سے کنٹریبیوشن کرنا شروع کر دیتے ہیں. تو میرا خیال ہے اس طرح کی چیزوں سے اوائڈ کرنی چاہیے جن کا ایک پورا سیٹ اپ موجود ہے. مثال کے طور پہ اب کسی بھی ایسی چیریٹیز ہیں جو کہ آلریڈی پاکستان کے اندر اس ڈیزاسٹر سے پہلے بھی کام کر رہی ہیں مختلف سیکٹرز کے اندر, اور اب تو ظاہر ہے وہ گراؤنڈ کے اوپر کام کر رہی ہیں. تو اگر آپ یہاں پر ان کو کوئی کنٹریبیوشن کرتے ہیں تو میرا خیال ہے ود ان آپ سمجھ لیں کہ فیو آور جو ہے وہ ان کی جو پاکستان کے اندر ٹیم ہے وہ اسی وقت جو ہے وہ ایکٹیویٹ ہو جائے گی, اور چونکہ ان کے فنڈز اکاؤنٹس کے اندر موجود ہوتے ہیں تو وہ آپ سمجھ لیں کہ انہی فنڈز کے بہا پر پاکستان کے اندر ایکٹیو ہو کر لوگوں کی مدد کرنا شروع کر دیتے ہیں. تو ایک تو یہ کوئکسٹ وے ہے, اور دوسرا یہ ہے کہ اگر کچھ لوگ جیسے دوست یار جو ہے وہ یا چھوٹی چھوٹی آرگنائزیشنز ہیں جیسے ڈاکٹر آرگنائزیشن ہے یا اور اکاؤنٹنٹس کی ہیں یا اور بھی اس طرح کی کاروباری ذرات ہیں, اگر وہ خود کنٹریبیوشن کرتے ہیں تو انہیں ضرور پاکستان کے اندر کسی ایسے ادارے کے ساتھ, کسی ایسے گورنمنٹ کے سیکٹر کے ساتھ کوآرڈینیشن کرنی چاہیے کہ جو تھوڑا سا گائیڈ کر سکے کہ کس صوبے کے اندر یا کس ڈسٹرکٹس کے اندر اس وقت زیادہ ضرورت ہے. کیونکہ یہ نہ ہو کہ ایک ہی طرف سارا جانا شروع ہو جائے, پیسے بھی اور ادویات بھی اور دوسری چیزیں بھی, اور دوسرے جو صوبے ہیں جو کمپیریٹیولی تھوڑا سا دور ہے سینٹر سے وہ ڈپرائیو نہ ہو جائیں. تو اس لیے کوآرڈینیشن جو ہے وہ ضروری ہے. آپ جو بھی مدد کرنا چاہے بڑی اچھی بات ہے, ہم لوگ بھی یہاں پر جو ہے اور دوسرے لوگ بھی جتنی جس کی استطاعت ہے اس کو ضرور ہیلپ کرنی چاہیے, کیونکہ اس وقت پوری قوم آزمائش سے گزر رہی ہے, اور یہاں پر لوگ یقین کریں کہ رو رہے ہیں اپنے بھائیوں کے بہنوں کے دکھ کے اندر کہ جو اس وقت مصیبت کے اندر ہے. کیونکہ ہمیں آپ پورا وزٹ کر کے آئے ہیں ابھی سارے ایریاز کے اندر, ہمیں آپ کے تھرو آگاہی ملی, اس طرح دوسرے جو ہمارے اینکر دوست ہیں اور جرنلسٹ ہیں ان کے تھرو ہمیں یہ پتہ چلتا ہے. ہمیں صرف وہی پکچر کے لیے جو آپ دکھاتے ہیں, لیکن شاید اور بھی بہت ساری چیزیں ایسی ہیں جو کہ شاید ابھی میڈیا تک نہیں پہنچ پائیں, اور لوگوں کی حالت جو ہے وہ کافی خراب ہے. ابھی ایک میں ٹی وی پہ دیکھ رہا تھا, کچھ لوگ کہہ رہے تھے کہ وہاں پر بیت الخلاء کی جو ہے وہ سہولت نہیں ہے خواتین کے لیے, بچوں کے لیے. تو ہمیں دیکھیں وہ جو ایک عارضی جو اس طرح کے ٹوائلٹ کی سہولیات ہوتی ہیں انہیں ہمیں یہاں سے بیرون ممالک سے ان کو وہاں بھیجنا چاہیے. اس طرح کی اور بھی چیزیں جو کہ پاکستان کے اندر جو جن چیزوں کا لیک ہے وہ باہر سے ادویات کے ساتھ وہ بھی بھیجنی چاہیے. پیسے بھی بھیجیں, اور پیسے بھی تھرو پراپر چینل بھیجیں تاکہ ایک تو غریبوں کی مدد ہو, دوسرا گورنمنٹ آف پاکستان کے پاس جب پراپر چینل سے پیسے جائیں گے تو اس سے ملک کا بھی ہمارے فائدہ ہوگا. بالکل ٹھیک ہے, یہ بڑی امپورٹنٹ بات ہے, یہ بہت امپورٹنٹ بات ہے کہ جو پراپر چینل ہے اس کے تھرو پیسے بھیجے جائیں, اس میں سب کا فائدہ ہے. ابھی آپ نے بات کی فیلڈ میں, ہم نے بہت سے معاملات دیکھے غلام حسین عوان صاحب کے جو رپورٹ کیے, ہم نے میکسیمم کوشش کی کہ ہم اس کو رپورٹ کریں. یہ بیت الخلاء والا معاملہ ہم نے پہلے بھی رپورٹ کیا. اسی طرح بہت سی بستیاں ہیں جہاں لوگوں نے مساجد میں پناہ لے رکھی ہے. بہت سے علاقے ایسے ہیں جہاں جلدی امراض پھیل چکے ہیں, جہاں پہ ہیضے کی وبا پھیل چکی ہے. پانی اب جو کم کھڑا ہے اور وہ مستقل کھڑا ہے تو اس پہ ملیریا کا مچھر پیدا ہو رہا ہے. خلیل احمد ہمارے ساتھ موجود ہیں. خلیل صاحب, یہ بیرون ملک پاکستانی ہمیں دیکھ رہے ہیں, آپ نے یقینی طور پہ اس کو سارا کور کیا, آپ اس سارے معاملے کو دیکھ بھی رہے ہیں.
ایک سوال یہ ہے کہ اب بلوچستان میں جب تک مواصلات کا نظام بحال نہیں ہوگا اس وقت تک ریلیف پہنچانا آسان نہیں ہے. ہیلی کے ذریعے آپ کتنا ریلیف پہنچا سکتے ہیں؟ اس سلسلے میں جو نیشنل ہائی وے اتھارٹی ہے اور جو محکمہ اشارات بلوچستان ہے وہ کتنا کام کر چکے ہیں؟ اور سب سے بڑا مسئلہ بریجز کا بنا ہوا ہے، بیلی بریجز بنائے جاتے ہیں، کیا اتنا را میٹیریل، اتنا سامان بلوچستان میں موجود ہے کہ ان پہ کام شروع ہو چکا ہے؟ جی ہاں بالکل، جیسے کہ میں نے آپ کو بتایا کہ سیلاب سے بلوچستان کی 2000 کلومیٹر سڑکیں جو ہیں وہ تباہ ہوئی، اور خصوصاً جتنی بھی قومی شاہراہیں ہیں وہ بند ہیں. خصوصاً کوئٹہ کراچی شاہراہ، کوئٹہ لاہور شاہراہ، کوئٹہ اسلام آباد شاہراہ اور کوئٹہ سے جو پنجاب شاہراہیں جاتی ہیں وہ تمام کی تمام بند ہیں. کل جو ہے بولان جو کہ مین شاہراہ تھی یہ بری طرح متاثر ہوئی تھی، اور 8 مہینے بعد جو ہے اس کو بحال کیا گیا ہے، لیکن وہ بھی جزوی طور پہ. جی اچھا خلیل صاحب، ایک بریک لیتے ہیں، بریک کے بعد آ کے یہیں سے گفتگو کا سلسلہ. بریک کے بعد ایک بار پھر سے آپ کو خوش آمدید کہیں گے. خلیل صاحب، آپ سے ہم بات کر رہے تھے، اب آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ زمینی رابطہ ابھی تک بلوچستان کا بیشتر صوبوں سے منقطع ہے. اب متعلقہ جو حکام ہیں وہ کیا کہہ رہے ہیں کہ کب تک یہ بحال ہو جائے گا؟ اور جب تک یہ بحال نہیں ہوگا سوال وہی ہے کہ ریلیف آپریشن پھر کیسے مکمل ہوگا؟ بلوچستان کے زمینی راستے ہیں وہ مکمل طور پہ منقطع ہیں، اور جو روڈز کی صورتحال ہم نے دیکھی، جس طرح پل بہ گئے ہیں، جس طرح روڈ ٹوٹ کا شکار ہیں، تو اس سے یوں ہی لگتا ہے کہ وہ تقریباً 3 سے 4 ماہ جو ہے اس کی بحالی میں لگیں گے. اور کیونکہ وہ بہت زیادہ بری طرح متاثر ہوئے، اور کیونکہ تمام روڈ جو ہیں وہ بند ہے. اب جیسے کراچی کا آپ لے لیں کہ کراچی بھی پورا اس کا انڈس ہائی وے جو ہے وہ سیلاب میں ڈوبا ہوا ہے، جبکہ جو نیشنل ہائی وے ہے وہ اس پہ 7 کلومیٹر جو ہے وہ ٹریفک جام ہے اور گاڑیاں رینگ رہی ہیں. اس طرح جو ملتان، ڈیرہ غازی، پٹمنڈو کا علاقہ ہے جہاں سے لولائی بلوچستان کے علاقے میں ٹریفک داخل ہوتی ہے، اس پہ بھی جو ہے بدترین ٹریفک جام ہے، اور 32 گھنٹے میں لوگ جو ہے وہ پہنچ رہے ہیں. اور جتنی بڑی گاڑیاں ہیں ان کا داخلہ تمام شاہراہوں پہ اب تک بند ہے، اور ہزاروں کی تعداد میں جو ٹرکس ہیں، لوڈنگ ٹرکس ہیں، وہ کھڑے ہوئے ہیں. لہٰذا اب پی ڈی ایم اے بلوچستان نے جو ہے وہ سکر میں آ کے اپنا ریلیف کیمپ لگایا ہے، اور سکر سے جو ہے یہ ڈیرہ مراد جمالی، ڈیرہ الیار، صوبت پور، سدی، بولان، جھلمکسی کو جو ہے ریلیف فوڈ آئٹم جو ہے وہ پہنچائے جا رہے ہیں. لیکن ان کے ٹرکس بھی جو سفر 8 سے 10 گھنٹے کا تھا وہ تقریباً 20 گھنٹے میں طے کر کے ان علاقوں میں پہنچ رہے ہیں، جس کی وجہ سے اب تک صحیح معنوں میں جو ہے وہ ریلیف جو ہے نہیں مل رہا. اور دوسری بات یہ ہے کہ ان علاقوں میں تمام اشیاء پنجاب اور کراچی سے آتی تھی، اور ٹریفک بند ہونے سے، شاہراہیں بند ہونے سے غذائی قلت کا مسئلہ جو ہے یہاں پہ پیدا ہو گیا، اور ہر چیز کی قیمتیں جو ہیں وہ آسمان سے باتیں کر رہی ہیں. کل تک جو ٹماٹر تھا وہ ہم نے دیکھا کہ شکر میں وہ 400 روپے کلو مل رہا تھا، اور اس کے علاوہ جو سبزیاں وہ انتہائی مہنگی ہوں گی. کدو جو کہ عام دنوں میں 20 سے 25 روپے کلو ہوتا تھا وہ بھی 150-160 روپے کلو تک پہنچ گیا. جبکہ اس کے علاوہ دیگر جو غذائی اشیاء ہیں جس میں دالیں ہیں اور اس کے علاوہ چھولے ہیں یا دیگر اشیاء ہیں، ان کی قیمتوں میں بھی 200 سے 300% اضافہ ہو گیا. اور اس کی وجہ یہی ہے کہ چیزیں علاقوں سڑکیں بند ہونے سے جو ہے یہ چیزیں نہیں پہنچ رہی ہیں علاقوں میں، جس کی وجہ سے لوگوں کو شدید مشکلات کا سامنا ہے. اور وہ رفاہی ادارے جو کہ لوگوں تک پہنچنا چاہتے ہیں، ان کی خدمت کرنا چاہتے ہیں، ان کو بڑے مسئلے ہیں کہ ان کے ٹرکس، ان کی گاڑیاں وہ مختلف جو ہے سندھ اور بلوچستان کے علاقوں میں پھنسی ہوئی ہیں، اور ان کو جو متاثرہ علاقوں میں پہنچنے کے لیے 3-4 دن لگ رہے ہیں، جس کی وجہ سے کافی مشکلات ہیں. اور خصوصاً جو بلوچستان کے انٹیریئر کے علاقے ہیں وہ تو ان کا رابطہ ہر طرح سے کٹا ہوا ہے، اور ان تک پہنچا ہی نہیں جا سکتا ہیلی کی طرح. ہیلی کے علاوہ، اور اگر ہیلی سے بھی کوئی غذائی امداد پھینکی جاتی ہے تو وہ زمین پہ پہنچ کے وہ تھیلے پٹ جاتے ہیں، جس سے وہ تمام مٹیریل ضائع ہو جاتا ہے. اس وجہ سے بھی لوگوں کو جو ہے غذائی قلت سے بچانے کے لیے جو آپریشن کیے جا رہے ہیں ان میں شدید مشکلات کا سامنا ہے. جی بالکل ٹھیک ہے خلیل، آپ سے مزید بھی جانیں گے. فیصل صاحب، اب یہ بتائیے آپ کہ اب تک آپ کے مطابق کتنے لوگ ہیں جو وزیر اعظم کے ریلیف فنڈ میں برطانیہ سے پیسے بھیج چکے ہیں، اور ویسے بھی جو دیگر چیریٹی جن کو آپ فیسیلیٹیٹ کر رہے ہیں، کوئی سٹیٹسٹکس ہیں کہ اب تک کتنا پیسہ پاکستان آ چکا ہے سیلاب متاثرین کی مدد کے لیے؟ جی ریئل ٹائم سٹیٹسٹکس تو شاید میں نہ آپ کو دے سکوں، کیونکہ فلڈ ریلیف ابھی ریسنٹلی اپیل لانچ ہوئی ہے، اور اس میں لوگ
भरपूर तरीके से शिरकत कर रहे हैं, लेकिन जो हमारे बात इल्म में है वो आपसे शेयर कर लेता हूँ। जो इनकी NGOs के ग्रुप ने अनाउंस किया है जी, वो तकरीबन 8 मिलियन पाउंड कल तक इन्होंने जमा कर लिया था। इसके अलावा कुछ मेजर NGOs हैं जैसे इस्लामिक रिलीफ है, मुस्लिम हैंड्स हैं, उन्होंने भी लगभग 1 मिलियन पाउंड ईच जमा कर लिया है। हमारे जो अकाउंट्स जो हाई कमीशन ने खोले हैं उनमें 10 से 20 हज़ार पाउंड तक ऑलरेडी डिफरेंट ऑर्गेनाइजेशंस ने तरसील कर दिए हैं। हाई कमीशन में जो हमारी जो अपने अफसरान और दीगर अमला है, उन्होंने अपनी सैलरीज़ और अपनी अलाउंसेस का हिस्सा 3 दिन की सैलरी और अलाउंसेस वो कंट्रीब्यूट किए हैं फ्लड रिलीफ फंड में। तो लोग आगे आ रहे हैं और अपील का असर भी हो रहा है और बहुत ज़्यादा जज्बा हम देख रहे हैं बरतानिया में सैलाब के मुतासरीन के लिए। रियल टाइम में शायद मेरे लिए मुमकिन ना हो आपको अभी इस वक्त का फिक्र। जी ठीक है। अच्छा गुलाम हुसैन अवान साहब, अभी आफत आती है, लोग मदद कर रहे हैं, लोगों का जो जज्बा इंसानियत है वो भी जागा है, ईमानी जज्बा भी जागा है, लेकिन इस माहौल में नौसरबाज भी निकल आते हैं। बरतानिया में भी क्या ये सब हो रहा है? क्योंकि आफत के दौर में भी ये तो एक जब से दुनिया बनी है लोग मौके का फ़ायदा उठाते हैं, क्या कोई इस मौके से फ़ायदा उठा रहा है? जी बिल्कुल। वैसे तो ज़ाहिर है हम किसी का नाम नहीं ले सकते, नाम किसी के बारे में, लेकिन हम ये ज़रूर कहेंगे कि लोगों को एहतियात करनी चाहिए और ऐसे लोगों को, ऐसे अदारों को जिनकी कोई क्रेडिबिलिटी नहीं है, जिनका मैं कहूँगा कि कोई बैकग्राउंड नहीं है और वो सिर्फ इसी जो है वो सैलाब की वजह से जो है वो मार्केट में आकर जो है वो अपना अकाउंट स्प्रेड करके और लोगों से मांग रहे हैं, उनको एहतियात करनी चाहिए देने के लिए। और ज़रूर ऐसे शख्सियात को ज़रूर दें जिनको आप जानते हैं, जिनकी ट्रस्ट है, जिनको आप समझते हैं कि ये ऑलरेडी जो है वो इस तरह के फलाही काम करते हैं या इस तरह का फ्रॉड के मामलात में नहीं आएंगे, उनकी ज़रूर मदद करें। लेकिन जिनके बारे में आपको मुकम्मल जो है वो आगाही या तसल्ली नहीं है, उनको बिल्कुल ना करें। और ये ऐसे होता है कि जब भी इस तरह की आफत आती है तो जो इस तरह के लोग हैं वो भी मार्केट में आ जाते हैं और जो है खुदा न खास्ता इस तरह की आफत के अंदर भी जो है वो नौसरबाजियां भी करते हैं और नाजायज़ फ़ायदा भी उठाते हैं। क्योंकि 2-3 दिन से ये बल्कि जो गुज़श्ता रोज़ फ्राइडे गया, आपने देखा कि काफ़ी लोग जो है वो इस तरह के काम लोगों को मैसेजेस भेज रहे हैं, अकाउंट नंबर लिख के भेज रहे हैं, किसी ने पाकिस्तान का अकाउंट भेजा हुआ है, किसी ने यहाँ का भेजा हुआ है, तो वो मांग रहे हैं। तो मेरे ख्याल से लोगों को एहतियात करनी चाहिए। किसी भी ऐसे शख्स, किसी भी ऐसी तंजीम जिसकी क्रेडिबिलिटी नहीं है, जिसका पहले कोई फलाही इदारों के अंदर किरदार नहीं है, उनको नहीं देना चाहिए और कोशिश करनी चाहिए कि उनको पैसे दें जो प्रॉपर चैनल के साथ जो है वो पाकिस्तान पैसे ट्रांसफ़र करते हैं। और ख़ुद भी जो है जैसे हाई कमीशन साहब का जो है वो पाकिस्तान जो हाई कमीशन है बरतानिया में बहुत अच्छा किरदार अदा कर रहा है। उन्होंने काफ़ी ज़रा फैसिलिटेशन के दरवाजे खोले हुए हैं। अकाउंट्स प्राइम मिनिस्टर का भी है उनके पास, जो है वो उनका हाई कमीशन का अपना अकाउंट भी इसके अंदर मौजूद है। उसके अलावा जो तंजीमें हैं जिनको पाकिस्तान हाई कमीशन भी रिकगनाइज करता है, जिनके काम की एडमायर करता है, उनको करना चाहिए। और यही जब गुज़श्ता रोज़ सेमिनार हुआ हाई कमीशन के अंदर, तो जो क्रेडिबल लोग थे उनको मदऊ किया गया था और उनको सारी तस्वीर जो है वो सैलाब की उनके सामने खोल के रखी गई ताकि वो लोग कम्युनिटी के अंदर जाएं और लोगों को जो है वो मुकम्मल तौर पर बताएं कि हुकूमत पाकिस्तान और पाकिस्तान हाई कमीशन जो है वो किस कदर कंसर्न है कि वहाँ पर हमारे जो छोटे बहन भाई हैं जो हमारे वहाँ पे फंसे हुए हैं, उनको जो है वो किस तरह जो रिहेबिलिटेट किया जाए, फिर उसके अलावा उनको दोबारा बैक टू ट्रैक लेके आना है। तो ये एक प्रोसेस है और हमने देखा कि मैं मेरे साथ प्रोग्राम में मौजूद है, लेकिन मैं ज़रूर कहूँगा कि फैसल अजीज़ साहब भी हमने देखा कि उसी सेमिनार के अंदर भी लोगों के पास जो है वो जा कर जो है वो इस तफसीलात से आगाह कर रहे थे जो जिस जो है वो दर्दनाक सूरत हाल से पाकिस्तान गुजर रहा है। चूँकि इनके पास जो है वो ज़ाहिर फर्स्ट हैंड इंफॉर्मेशन होती है, केबल्स आती हैं, इसके अलावा जो हमारी मिनिस्ट्री है उनकी तरफ से जो है वो एक्चुअल फिगर्स, एक्चुअल इंफॉर्मेशन आती है। तो जिस तरीके से ये
लोगों को बता सकते हैं, मोटिवेट कर सकते हैं, तो मेरा ख्याल है हाई कमीशन ने बड़ा अच्छा किरदार अदा किया है। और हम ये तवक्को करते हैं कि आने वाले दिनों में, क्योंकि ये भी प्रोसेस जो है वो थोड़ा सा लंबा चलना है, और ये ना हो कि जब पानी उतर जाए तो हम लोग समझें कि ये सूरत हाल ठीक हो गई है। ऐसा नहीं है, इसको कई माह लगेंगे जब तक लोग जो है वो उनके दोबारा घर नहीं बनते। बल्कि कुछ लोग तो ये भी कह रहे हैं कि हमें आइंदा सालों के लिए भी, क्योंकि ग्लेशियर का कहा जा रहा है कि क्लाइमेट चेंज हो रहा है और ग्लेशियर इसी तरह पिघलने हैं, और इसी तरह के खुदा ना खास्ता दोबारा भी इस तरह की सूरत हाल का सामना करना पड़ सकता है। तो हमें इंफ्रास्ट्रक्चर को मजबूत करने के लिए जो है वो ये बड़े मैसिव लेवल पे, ये बड़े मैसिव लेवल पे गुलाम हुसैन अवान साहब, ये बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट है, और ये बहुत मैसिव लेवल पे इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट्स की ज़रूरत है। नेचर को जो हमने डिस्टर्ब कर दिया है, क्योंकि हम यही देख रहे हैं, जो मेरा कंक्लूजन अगर आपने कहा मुझसे पूछे ना कि ये फील्ड में जो मैंने देखा, तो मैं इसी नतीजे पे पहुंचा कि हमने नेचर को डिस्टर्ब मैं आपसे ये भी जानना चाह रहे थे, हमारे जो ओवरसीज पाकिस्तानी है वो आपसे थोड़ा सा ये जानना भी चाहते हैं, क्योंकि आप 2 हफ्ते वहां पर गुजार के आए हैं, आपने लोगों को बराह रास्त देखा है, आपने सारी सूरत हाल को कैमरे की आंख के अलावा भी देखा है, तो आप भी थोड़ा सा अपना एक्सपीरियंस शेयर करें कि किन किन एरियाज के अंदर काम होने की जरूरत है। बिल्कुल ठीक है, मैं बिल्कुल एक ब्रेक लेते हैं गुलाम हुसैन अवान साहब, उसके बाद मैं अपने शेयर करता हूँ और फिर मैं इनपुट लूँगा अपने जो दीगर हमारे मेहमान हैं उनसे कि व्हाट टू डू नेक्स्ट। हमारे साथ रहिए। ब्रेक के बाद एक बार फिर से आपको खुशामदीद कहेंगे। ब्रेक से पहले गुलाम हुसैन अवान साहब, जो आपने सवाल पूछा था, मैं थोड़ा उसको रिस्पॉन्ड कर दूं। मैंने तकरीबन 2 हफ्ते गुजारे हैं, ये जो जनूबी पंजाब है, जिसके बिलखुसूस जो इनका डिस्ट्रिक्ट है, डिविजनल हेडक्वार्टर है डेरा गाजी खान, उसमें हम रहे। फिर उसकी तहसील तौसा है, कोट छुट्टा है, उसमें रहे। फिर दूसरा डिस्ट्रिक्ट इनका राजनपुर है, राजनपुर में रुझान है, जामपुर, फाजिलपुर, इन इलाकों में हम रहे। और फिर उसके अलावा हमने क्योंकि राब्ता, ज़मीनी राब्ता जिस मकाम पे मैं था वहाँ से मुमकिन नहीं था लैया बखर का, लेकिन दरियाए सिंध अबूर करके कश्ती के ज़रिए हम वहाँ लैया भी गए। बहरहाल लैया बखर कंपैरेटिवली सेफ़ रहे, लेकिन जो ये पूरी बेल्ट एक जानिब से जो जनूबी पंजाब, अगर आप टूवर्ड्स सिंध जाएँ तो रुझान के बाद जाके ये कश्मोर का इलाका आ जाता है, और अगर आप टूवर्ड्स केपी के जाएँ तो डीजी खान, तौसा के बाद डीआई खान आ जाता है, और कोहे सुलेमान की तरफ जाएँ या फोर्ट मनरो वाली साइड पे जाएँ तो वहाँ पे बलूचिस्तान शुरू हो जाता है। ये वाहिद पाकिस्तान का पॉइंट है कि जहाँ पाकिस्तान के चारों सूबों का संगम है, मिलते हैं। अब मामला क्या है, ये डिज़ास्टर क्यों आया? इसमें कोई शक नहीं कि बारिशें बहुत ज़्यादा हुई, लेकिन हमने नेचर को डिस्टर्ब किया। वहाँ पे एक बड़ा कुदरत ने ये जो 7 रूद कुइयाँ जिनको बोलते हैं, नाले जो बलूचिस्तान से आते हैं, जिनकी वजह से ये सैलाब आया है, वो वहाँ पे बड़े गोल गोल पत्थर हैं, लेकिन वहाँ हमने क्रशिंग साइट्स बना दी, और वहाँ पे हम क्रश बना रहे हैं, हम बजरी बना रहे हैं, हम दीगर रोड़े बना रहे हैं। और वो जब वो पत्थर हटे तो मिट्टी में इतनी जान नहीं है कि वो पानी के इतने बड़े मैग्नीट्यूड को रेजिस्ट कर सके, और फिर पानी जब आता है तो फिर वो उसको मिट्टी को तोड़ता हुआ अपना रास्ता बनाता हुआ आबादियों में घुस जाता है। और भी सर्टेन रीज़न्स हैं जो हमने देखी, लेकिन इस पे जो सबसे ज़्यादा ज़रूरत है गुलाम हुसैन अवान साहब कि वो इंफ्रास्ट्रक्चरल डेवलपमेंट के साथ साथ, जिस तरह अर्थक्विक के बाद हमने देखा कि वहाँ पे एक नया तर्ज़ तामीर और फ़न तामीर मुतारिफ़ करवाया गया था, यहाँ पे भी अब घरों को ऊंचा करके बनाना है, कैसे बनाना है, कंक्रीट के घर बनाने हैं, किस वेट के घर बनाने हैं, इस पे पूरी एक स्टडी की ज़रूरत है। और बाकी तो मैसिव काम है, डैम बनने हैं, रूद कुइयों का क्या होगा, लेकिन नेचर को जो हमने डिस्टर्ब कर रखा है। अब दरियाए सिंध की तरफ आएँ, ये जनूबी पंजाब में एक जानिब कोहे सुलेमान के पानी से सैलाब आता है, दूसरी जानिब इनको दरियाए सिंध मारता है। वहाँ पे वो इलाके जो अंग्रेज़ के गोरे के ज़माने में कच्चे के इलाके थे, मज़ाफ़ाती इलाके थे, वहाँ कुछ भी नहीं होता था, और उनका काम ही यही था, उन इलाकों का फंक्शन ही यही था कि जब पानी आएगा, पानी ज़्यादा होगा, वो इन इलाकों में फैल जाएगा और आबादी तक नहीं पहुँचेगा। वहाँ भी लोगों ने फसलें लगा लीं, वहाँ भी घर बना लिए, तो एक पूरा एक मास्टर प्लान चाहिए। बहरहाल मैं ये अपील करूँगा बरतानिया में मुकीम पाकिस्तानियों से भी, तबाही हो चुकी है, इन लोगों के रिलीफ़ के लिए भी, इनके रिहेबिलिटेशन के लिए भी ज़रूरत है। एक बार फिर से पाकिस्तान आपको पुकार रहा है। फैसल अजीज़ साहब, व्हाट्स योर इनपुट? एक तो हमारे तवस्सुत से बरतानिया में लोग जो डोनेशंस देना चाह रहे हैं, आप अपनी हेल्पलाइंस हैं आपकी, तो वो आप शेयर कर दें। इसके अलावा जो आपके डेस्क हैं उनके कॉन्टैक्ट्स आप शेयर कर दें। हाउ यू कैन फैसिलिटेट देम, हाउ यू कैन मेक इट ट्रांसपेरेंट, हाउ यू कैन सपोर्ट पाकिस्तान। सर, अप टू यू। का भी बता दें जी। इससे पहले फैसल साहब कि मैं आपके सवाल का जवाब दूं, मैं ये ज़रूर कहना चाहूँगा कि दुनिया भर में जी इन्वायरमेंटल डिग्रेडेशन हुई है,
پاکستان میں بھی ہوئی ہے، پاپولیشن ایک فیکٹر ہے، لیکن ہمیں یہ نہیں بھولنا چاہیے کہ پاکستان کلائمیٹ چینج میں کنٹریبیوٹ بہت کم کرتا ہے. ہماری جو کنٹریبیوشن ہے 1% سے بھی کم ہے، غالباً 0.5 یا 0.6% ہے گلوبل گرین ہاؤس گیس ایمیشنز کی. لیکن جب ہم بات کرتے ہیں ونریبلٹی کی، جو نقصان ہوتا ہے وہ پاکستان ان 10 ممالک میں سر فہرست ہے جو سب سے زیادہ ونریبل ہیں کلائمیٹ چینج کے. تو یہ ایک طریقے سے عالمی برادری کی ذمہ داری بھی بنتی ہے کہ جو نقصان انہوں نے کیا ہے، جو کلیکٹیو نقصان ڈیولپڈ کنٹریز نے کیا ہے، اس کا خمیازہ پاکستان جیسے ممالک بھگت رہے ہیں. تو یہ بات کو ہمیں نہیں بھولنا چاہیے، اور اس بات کو ہم کرتے بھی ہیں یہاں، اور یہاں اس بات کا احساس بھی ہے کہ پاکستان از پیئنگ فار دی ایررز آف ادرس. دوسری بات جہاں تک آپ نے کہی جی، بہت ضروری ہے کہ یہ ریلیف اینڈ ریسکیو ایفرٹ جو ہے وہ انشاءاللہ اللہ تعالیٰ بہتری کرے کچھ ہفتوں میں ختم ہو جائے گا، اور اس کے بعد ایک اور فیز شروع ہو جائے گا ریہیبلیٹیشن کا، جس کی کچھ ڈفرینٹ ریکوائرمنٹس ہوں گی. اس وقت ضروری ہوگا کہ ہم تمام جو سولیڈیرٹی کا مظاہرہ ابھی کر رہی ہے قوم، وہ جاری رکھے، اور ہائی کمیشن آن اٹس پارٹ جیسے ابھی ہم نے کیا ہے ریئل ٹائم میں آپ لوگوں سے انفارمیشن شیئر کرتے رہیں گے، آپ لوگوں کو آگاہی دیتے رہیں گے. اور جو ڈفرینٹ آپشنز ہیں، ہم آپ کو یہ نہیں کہتے کہ ادھر کریں یا ادھر نہ کریں، یہ آپ بہتر سمجھ سکتے ہیں، جیسے کہ اوان صاحب نے بھی فرمایا تھا کہ کون سی چیز آرگنائزیشن جینوائن ہے. یہ بالکل آپ کو دیکھنا چاہیے. گورنمنٹ کے چینلز موجود ہیں، پرائم منسٹر کا ریلیف فنڈ موجود ہے، یہ فنڈز اور یہ چینلز آڈٹ ہوتے ہیں جی. ان میں ایسے کوئی نہیں ہے کہ پیسے لے کے کوئی بھاگ جائے گا. ان کا حساب کتاب باقاعدہ ہوتا ہے، اور وہ آپ انشاءاللہ آپ کے ساتھ شیئر بھی ہوتا رہے گا. فیصل صاحب، میں چاہ رہا ہوں کہ برطانیہ میں مقیم جو پاکستانی ہیں وہ سفارت خانے کی کوئی ہیلپ لائن جو ڈیڈیکیٹڈ ہے اس پرپس کے لیے، یا کوئی اور میں واٹس ایپ پہ آپ لوگوں کے ساتھ بالکل ابھی شیئر کرتا ہوں وہ ساری چیزیں. جی ٹھیک ہے، اب یو ٹیک یور ٹائم. میں کیونکہ ہمارے پاس پروگرام میں بھی ٹائم کم ہے. خلیل صاحب، اس وقت ظاہر ہے آپ فیلڈ میں موجود ہیں، آپ اس سارے معاملات کو دیکھ رہے ہیں. ڈیفینیٹلی یو ڈیزرو ٹریبیوٹ کہ جس طرح 92 نیوز نے دنیا بھر میں بتایا کہ کیا پاکستان میں آفت آ چکی ہے، اس میں آپ کا بھی کردار ہے. بلوچستان چیپٹر آپ دیکھ رہے ہیں ہمارا. میں چاہوں گا کہ برطانیہ میں جو لوگ ہیں، آپ کی ان سے کیا اپیل ہے، ان کے سامنے آپ کیا کہنا چاہیں گے کہ ہاؤ دے کین کنٹریبیوٹ؟ جی فیصل، جیسے کہ آپ اور پوری دنیا میں آباد پاکستانیوں کو پتہ ہے کہ بلوچستان پاکستان کا وہ صوبہ ہے جو سب سے زیادہ بیکورڈ ہے، پسماندگی ہے، جہاں غربت ہے. اور جیسے کہ میں نے پہلے بھی بتایا کہ 60% سے زیادہ لوگ جو ہیں وہ غربت کی لکیر سے نیچے زندگی گزار رہے ہیں. وہ 21ویں صدی میں آج بھی جو زندگی کی بنیادی سہولیات ہیں، جس میں پینے کا صاف پانی، تعلیم، صحت، ان تمام چیزوں سے محروم ہے. اور کیونکہ یہاں پہ ایک منتشر آبادی ہے، بلوچستان کا جو رقبہ ہے وہ پاکستان کے آدھے کے برابر ہے، اور یہاں پہ جو صوبائی حکومت کے وسائل ہیں وہ نہ ہونے کے برابر ہے. اور ہم مکمل طور پہ جو ہے وفاق پہ ڈیپینڈ کرتا ہے، اور وہاں سے جو ہمیں بجٹ ملتا ہے اسی میں جو ہے کام کرتے ہیں. لیکن بدقسمتی سے یہاں کرپشن بھی جو ہے بہت زیادہ ہے. باہر سے آئے ہوئے لوگ تو کہتے ہیں کہ یہاں پہ کوئی 110% جو ہے وہ کرپشن ہے. اسی وجہ سے آج بلوچستان اتنے پیچھے ہے. تو برطانیہ میں جو مقیم پاکستانی ہیں یا برطانوی شہری ہیں، ان سے میری یہی اپیل ہے کہ وہ جو ہے نا جو بلوچستان کے لوگ ہیں ان کی مدد کریں، اور ان پہ جو پیسے ہیں وہ صحیح جگہ استعمال ہو، مستحق لوگوں تک پہنچے. اور خصوصاً یہاں پہ آپ جو بڑا مسئلہ پیدا ہو گیا ہے وہ جو ہے لوگ مختلف موذی بیماریوں کا شکار. یہ بالکل ٹھیک ہے، ہم نے اس کو پہلے بھی پوائنٹ آؤٹ کیا. خلیل صاحب، غلام حسین اوان صاحب، 1 لائن کمنٹ فرام یو، کیونکہ ٹائم بالکل ختم ہو چکا ہے. بالکل، میں ایک تو سیکنڈ بھی کروں گا فیصل عزیز صاحب کی بات کو، اور دوسرا برطانیہ کے اندر ہماری ایک ایم پی ہیں کلوڈیا ڈیبی، انہوں نے جو ہے وہ بڑی اچھی سٹیٹمنٹ دی ہے، اپنا ٹویٹ بھی کیا ہے. ان کا یہ کہنا ہے کہ جو پاکستان ہے وہ ترقی پذیر ممالک میں ظاہر ہے، تو انہوں نے جو سفر کیا ہے یہ سیلاب کے اندر، اس کے اندر کلائمیٹ چینج کا بہت بڑا کردار ہے. وہ اس کی ذمہ داری جو ہے وہ ترقی یافتہ ممالک کو لینی چاہیے، اور پاکستان کے اوپر جتنے ڈیٹس ہیں
ان کو معاف کرنا چاہیے کہ پاکستان اس وقت برے حالات سے گزر رہا ہے اور یہ اس کلائمیٹ چینج کی وجہ سے ہوا ہے، اور پاکستان کی ڈیٹ معاف ہونے چاہیے تاکہ پاکستان ریہیبلیٹیشن جو پروسیس ہے اسے بہتر طریقے سے یہ بہت امپورٹنٹ بات ہے. وی آر تھینکفل ٹو کلاڈیا. بہت شکریہ حسین امان صاحب آپ کا، فیصل عزیز صاحب آپ کا، خلیل صاحب آپ کا. وقت مشکل ہے، کٹھن ہے، لیکن پاکستان کو اس وقت بیرون ملک پاکستانیوں کی ضرورت ہے. اعتماد کریں ان اداروں پہ جن کو آپ پہلے سے جانتے ہیں. حکومت پہ بھی آپ کو اعتماد کرنا چاہیے. یہ بحالی کا عمل بہت ٹائم ٹیکنگ ہے اور اس کے لیے بہت پیسہ چاہیے، بہت تعاون چاہیے. پاکستان آپ کے تعاون کا منتظر ہے. فیصل عباسی کو اجازت دیجیے.